नई सुबह वेब रेडियो आपके दिल की आवाज। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद उमर और आप सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो। नई सुबह वेब रेडियो पर आपके लिए कौन सा प्रोग्राम पेश किया जा रहा है बताते हैं आपको, सब बताएंगे आपको बताने ही के लिए तो हम यहाँ हाजिर हुए हैं आपकी खिदमत में, वगरना हमने यहाँ क्यों आना था। असल में रिवायत यही है कि जब कभी हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं तो उसका नाम बता देते हैं, लेकिन ये चूँकि पहला प्रोग्राम है, यहाँ पर इंट्रोडक्शन होगा प्रोग्राम का भी, आरजेस का भी, या हो सकता है आरजे का। ये भी बताते हैं कि क्या मैं अकेला आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ या अभी भी कोई मेरा साथ निभाएगा। तो ये सब कुछ जब होगा, जब इंट्रोडक्शन होगा, तो उसमें ही हम आपको नाम भी बताएंगे इस प्रोग्राम का। क्या नाम है इस प्रोग्राम का ये ज़रूर आपको बताएंगे और आप ज़रूर पसंद करेंगे इस प्रोग्राम को, उम्मीद है। बाकी आप ये बताइए कैसे हैं, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आपको किसी किस्म की मुश्किल, तंगी या परेशानी का सामना है तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इन तमाम मुश्किलात से, तमाम ही परेशानियों से निजात दे और आपकी ज़िंदगी में ढेरों ढेर खुशियाँ भर दे। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चहचहाते रहें, खिलखिलाते रहें और खुशियों के गीत गाते रहें। बाकी बताइएगा लिसनर्स कि क्या आपने मिस किया हमें या नहीं किया। अच्छा, बहुत मिस किया, क्यों किया, कि ऐसा क्या हुआ। हाँ, सारे आरजेस इकट्ठे ही खामोश हो गए थे यकदम, बिल्कुल ऐसा ही है। असल में वो क्या है कि ये आपकी मोहब्बत है जिसके बायस हम दोबारा से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और नई सुबह वेब रेडियो की मैनेजमेंट ने हमें फिर से मौका दिया है, हम पर फिर से एतमाद का इजहार किया है। नई सुबह वेब रेडियो की मैनेजमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया। लिसनर्स, आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। वाकई काफ़ी देर हो गई है, जब हम आपसे बातचीत किया करते होते थे तब पंखे चलते होते थे, और आज आप लिहाफ में छुप के बैठे हैं, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि दुब के बैठे हैं, या हो सकता है लुक के बैठे हैं। खैर, ये पंजाबी का लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल कर लिया, लुक के बैठे हैं, लेकिन उर्दू ज़बान का ये ख़ासा है कि इसमें आप कोई भी लफ्ज़ कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी ज़बान का कोई ऐसा मसला होता नहीं है। तो लुक के बैठे हैं, इसका मतलब क्या हुआ, यानी जब आप किसी को नज़र ना आ रहे हो ना, यानी कोई दूसरा आपको देखने के लिए आपकी एक लुक को तरस रहा हो, तो इसका मतलब कि आप लुक के बैठे हैं। खैर, ये अल्फाज का गोरख धंधा चलता रहेगा, हम अल्फाज के साथ खेलते रहेंगे क्योंकि हम तो अल्फाज ही के सौदागर हैं। लेकिन आगे चलते हैं इस प्रोग्राम के इंट्रोडक्शन की जानिब। सबसे पहले तो ये कि क्या ये सोलो शो है या फिर कंबाइन शो है, इस पर कुछ बातचीत करते हैं। आपको पता ही है कि गुज़श्ता कुछ अरसे से, बल्कि अब तो मुद्दत हुई, मैं यहाँ पर अकेला नहीं होता, बल्कि कोई ना कोई मेरे सर पर होता है। शायद नई सुबह वेब रेडियो के मैनेजमेंट को कोई शक है कि मैं कुछ ना कुछ ख़राब कर दूंगा, कोई ना कोई और ही पंगा कर दूंगा, इसलिए कोई ना कोई मेरे सर पे होता है, या किसी न किसी की जिम्मेदारी मेरे सर पे होती है, या मैं किसी न किसी के सर पे सवार होता हूँ। खैर, 100 बातों की एक बात यही कि मेरे साथ कोई ना कोई होता है। अब भी ऐसा ही है, ये सोलो शो नहीं है बल्कि एक कंबाइन शो है, और हमें ज्वाइन किया है आप सबकी बहुत ही पसंदीदा आरजे ने। हमारा साथ निभाएंगे इस पूरे सफ़र में और आप सब उनको बहुत पसंद करते हैं। मैंने इब्तिदा में इसीलिए इतनी ज़्यादा बातें कर ली कि जब वो बोलने लगेंगी तो तब मुझे भला किसने सुनना है। बहुत ही खूबसूरत इनकी आवाज़ है, बड़ा मुनफरिद इनका अंदाज़ है, और ये है आरजे अलिशबा एजाज। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। भाई, मैं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, आपकी गोस्ट, कोई नहीं लिसनर स्लिप ऑफ टंग हो जाता है भाई, ज्यादा एक्साइटेड हो गई थी। बहरहाल, आपकी होस्ट, आपकी दोस्त अलिशबा आपकी खिदमत में दोबारा से हाजिर है, एक नए शो, एक पुराने से आरजे, बल्कि काफी पुराने और काफी टैलेंटेड आरजे के साथ, और उम्मीद है कि हमारा ये साथ आप लोगों को भी पसंद आएगा और ये शो भी आपको पसंद आएगा। खैर, बताइए आप लोग कैसे हैं, कैसा रहा आप लोगों का टाइम। सुना है बहुत मिस कर रहे थे मुझे, भाई मैंने भी आप लोगों को बहुत मिस किया, और आप लोगों की यादों ने आखिरकार फिर मुझे दोबारा इस नई सुबह वेब रेडियो की जीनत बनने का मौका फराहम कर ही दिया। तो भाई, आप लोगों के साथ आइंदा 12 शोज में मैं भी शामिल होंगी और आप लोगों को उमर और मुझे इकट्ठे सुनने का मौका मिलता रहेगा। बहरहाल उमर, क्या ख्याल है, शो के इंट्रोडक्शन की तरफ चलें? पहले लिसनर्स को हम लोग कोई और बातें बताएं, कुछ और बताएं, कुछ और पूछें, क्या करें? जी, हम बिल्कुल, हमें इंट्रोडक्शन की जाने पे बढ़ना है। बाकी आपने कहा कि आप हमें इकट्ठे सुन सकेंगे, बिल्कुल ऐसा ही है। जब मैं शोज़ कर रहा था आप ब्रेक पर थी, जब आप शोज़ कर रही थी मैं ब्रेक पर था, लेकिन अब ऐसा इत्तेफाक हुआ है कि हम इकट्ठे शोज़ करेंगे। भाई ये तो है भाई, हम लोगों ने बारियां लगाई हुई थी, एक आरजे शो पे होगा तो दूसरा नहीं होगा, दूसरा होगा तो पहला नहीं होगा। ऐसा लग रहा था भाई कि हम दोनों में से कोई ना कोई एक नई सुबह की जिम्मेदारी लिए बैठा है, नई सुबह पर नजर रखे बैठा है। तो आइए लिसनर्स, चलते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ। बट उससे पहले आपको बताते चलें कि भाई सिर्फ हम ही नहीं, आप भी बोल सकते हैं, आपको भी मौका देंगे बिल्कुल। अगर आप बोलना चाहते हैं तो हमारे नंबर
03308600072 पर मैसेज करके जो बोलना चाहें बोल सकते हैं, हमारे शो के बारे में राय दे सकते हैं, आरजेस के बारे में राय दे सकते हैं, अपने कमेंट्स दे सकते हैं, अपनी फरमाइशें कर सकते हैं और आगे हमें ये भी बता सकते हैं कि हमारी काविशें आप लोगों को कैसी लग रही हैं और आगे आप लोगों की क्या एक्सपेक्टेशंस है। अपने मौसम का हाल लाजमी बताइएगा। भाई यहाँ तो मौसम बहुत ठंडा हो रहा है, जैसे कि उमर कह रहा था कि आप लिहाफों में दुबके बैठे हैं, तो भाई चाहे लिहाफों में दुबके बैठे हों चाहे लिहाफों में लुक के बैठे हों, हम आ गए हैं आप लोगों की सर्दियों की इन शामों को खूबसूरत बनाने और रौनकों से भरने। तो हमारे साथ रहिएगा और इस शो को एंजॉय कीजिएगा, क्योंकि ये शो होने वाला है बहुत ही मुनफरिद। भाई जिन लोगों ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है उन्हें मेरी और आरजे उमर की जानिब से मोहब्बत भरा, प्यार भरा, अदब भरा सलाम अर्ज है। उम्मीद है कि आप लोग अपनी जिंदगी से लुत्फानंदोज हो रहे होंगे। भाई ब्रेक पे जाने से पहले बताया था कि हम ही नहीं आप लोग भी बोल सकते हैं, तो जरूर बोलिए हमारे नंबर 03308600072 पर। तो आइए चलते हैं, उमर को भी बोलने का मौका देते हैं। तो उमर क्या कहेंगे आप? आइए अब शो का इंट्रोडक्शन कराते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया, और अब इंट्रोडक्शन करा ही देते हैं, मगर ना लिसनर्स कह रहे होंगे कि भाई ये बार बार कह रहे हैं इंट्रोडक्शन कराते हैं इंट्रोडक्शन कराते हैं, करा ही नहीं रहे हैं। तो आपका बहुत ही पसंदीदा एक प्रोग्राम रहा है पाकिस्तान के रंग उमर के संग, तो अब उस प्रोग्राम में हमने कुछ तरमीम की है और उसी तरह का एक प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारे इस प्रोग्राम का नाम है पाकिस्तान के रंग नई सुबह के संग। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आपकी खिदमत में हाजिर होता था और पाकिस्तान के 24 मुख्तलिफ अजला आपकी खिदमत में पेश की, उसकी तारीख़ आपको बताई, वजह तस्मिया बताया कि क्यों इस शहर को ऐसा कहा जाता है, वहाँ की जो मशहूर शख्सियात हैं उनके मुतल्लिक मैं आपको बताता था, वहाँ के जो मशहूर खाबे हैं उनके मुतल्लिक मैं आपको बताता था। तो अभी ये जो प्रोग्राम है इसमें ऐसा होगा कि हम पाकिस्तान के जो खूबसूरत मकामात हैं उनके मुतल्लिक आपको बताएंगे, पाकिस्तान का जो हुस्न है उसको उजागर करेंगे अपने अल्फाज के ज़रिए से और पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। तो ये हमारा प्रोग्राम है पाकिस्तान के रंग नई सुबह के संग। तो लिसनर्स, कई बार हम आपको मिलेंगे फैसल मस्जिद के हाथों में, कभी हम आपको मिलेंगे रावल झील के आसपास, कभी हम आपको मिलेंगे हिरन मीनार के पास, तो कभी हम आपको ले चलेंगे कायदे आजम के मज़ार पर। और इसी तरह पाकिस्तान के मुख्तलिफ खूबसूरत मकामात पर, तफरीही मकामात पर और तारीखी मकामात पर आप सबको लेके जाते रहेंगे, आप सबको एंजॉय कराते रहेंगे, क्योंकि भाई हमारा काम है हमारे लिसनर्स के चेहरों पर मुस्कुराहटें बखेरना और अपने लिसनर्स को प्यारे प्यारे शोज से अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन से लुत्फानंदोज भी करना और माला माल भी करना। तो उमर, आपके ख्याल में आज हमें अपने लिसनर्स को कहाँ लेके जाना चाहिए? जी अलिशा, आपने कहा कि हम आपको कभी यहाँ मिलेंगे कभी वहाँ मिलेंगे, ऐसा ना हो कि लिसनर्स वहीं पहुँच जाए, तो मैं उनको बता देता हूँ कि हम आपको वेबसाइट पर मिलेंगे। हमारी वेबसाइट है www.naisubah.org/radio। इस वेबसाइट पर जाइए, वहाँ आपको पाकिस्तान के रंग नई सुबह के संग लिखा हुआ मिलेगा, साथ ही प्ले बटन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा और हमें सुनिएगा। हर जुमे की शब 9 से 10 आप हमें सुन सकते हैं और हमारे जो प्रोग्राम है ये नश्र मुक़र्रर के तौर पर पेश किया जाता है हफ्ते की शाम 5 से 6। बाकी आप बता दीजिए अलिशा, कहाँ जाना है? हम तो साथ साथ ही। तो उमर चलिए, आज चूंकि पहला शो है तो क्यों ना हम अपने कौम के इंतखाबी निशान, या चलो भाई इंतखाबी निशान नहीं तो अपने कौम के सिंबल और एक रिलीजियस प्लेस, या हम कह सकते हैं मुझे नहीं पता भाई रिलीजियस प्लेस को उर्दू में क्या कहते हैं, मेरी उर्दू बहुत कमजोर है भाई। तो हम लोग आप सबको एक मस्जिद लेके जाते हैं। वैसे भी आज जुम्मा है और जुम्मे को मद्देनजर रखते हुए हमने सोचा कि अपने लिसनर्स के साथ मिलके फैसल मस्जिद में जुम्मा पढ़ते हैं। तो आइए लिसनर्स, आज हम आपको लिए चलते हैं फैसल मस्जिद की जानिब, जो कि पाकिस्तान की शान, हमारे बरे सगीर की आन बान है। जी बिल्कुल अलिशा, रात को 9 बजे के बाद अब कुछ वक्त ऊपर भी बीत गया है, अब कौन सा जुम्मा पढ़वाने को आप लेके जा रही हैं हमें। खैर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अच्छा अनाउंस किया। चलिए जी, कुछ बात करते हैं जामे मस्जिद, फैसल मस्जिद जो है इसके मुतालिक। और फैसल मस्जिद की अगर हम तारीख पर नज़र दौड़ाएं तो ये 1960 की दहाई है, जब पाकिस्तान का नया दारुल हुकूमत जो है उसको प्लान किया जा रहा है, उसको डिज़ाइन किया जा रहा है। उसी वक्त ये सोचा गया कि इस शहर में एक बहुत ही खूबसूरत, एक शान शान जामे मस्जिद भी होनी चाहिए। अब वो कहाँ पर होगी, वो कैसी होगी, ये सब कुछ तय होना अभी बाकी था। और बाद में उसके लिए जिस मकाम का तयन किया गया वो मारगला की पहाड़ियों का दामन था,
کہ یہ اس شہر کا بلند ترین مقام ہے، اس لیے یہ پھر پورے شہر کے لیے مرکز نگاہ ہوگا، اور یہ ایسی مسجد بنانا چاہتے تھے اس وقت کے حکام جو ہیں کہ جو پوری دنیا میں پاکستان کی شناخت بنے۔ چنانچہ یہی فیصلہ کیا گیا کہ یہاں پر مسجد بنائیں گے۔ اس حوالے سے ابھی مزید منصوبے بن رہے تھے کہ 19 اپریل 1966 کو سعودی فرما روا شاہ فیصل پاکستان کے دورے پر آئے۔ یہ دورہ جو ہے وہ 6 دنوں پر محیط تھا، اور اس دورے میں انہوں نے اسلام آباد کا بھی دورہ کرنا تھا۔ جب وہ اسلام آباد آئے، یہاں شکر پڑیاں ایک مقام ہے، وہاں پر انہیں ایک پودا جو ہے وہ نصب کرنا تھا، اور جب وہ یہ پودا لگا رہے تھے تو اس وقت جو حکام ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ ہم اس طرح سے ایک مسجد پلان کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے اس میں نہ صرف دلچسپی لی بلکہ اس خواہش کا اظہار کیا کہ اس پر جتنی بھی لاگت آئے گی، اس پر جو اخراجات آئیں گے وہ میں اپنی جیب سے ادا کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس خواہش کو پورا کیا گیا، ان کی اس تجویز کو قبول کیا گیا حکومت پاکستان کی جانب سے، اور اس کے بعد اب نیا چیلنج یہ تھا کہ مسجد تو بنانی ہے اور بہت خوبصورت بنانی ہے، لیکن وہ کیسی ہوگی، یعنی اس کا نقشہ کیسا ہوگا، اس کے لیے کیا کیا جائے۔ تو اس کے لیے سوچا یہ گیا کہ پوری دنیا میں ایک مقابلہ کراتے ہیں، اور وہاں سے جو سب سے خوبصورت نقشہ ہمیں موصول ہوگا اس کے مطابق اس مسجد کو بنا لیں گے۔ چنانچہ CDA اور اس کے علاوہ ادارہ تعمیرات پاکستان اور اس کے علاوہ انجمن تعمیر عمارات کے ساتھ مل کر یہ ایک بین الاقوامی ادارہ تھا، ان کے ساتھ مل کر پھر یہ مقابلہ جو ہے اس کا انعقاد کیا گیا، اور اس میں صرف مسلمان آرکیٹیکٹس جو تھے انہی کو شامل ہونے کی دعوت دی گئی، اور پوری دنیا سے 13 ممالک سے 39 نقشے موصول ہوئے۔ اچھا آپ بتا رہے ہیں 13 ممالک تھے، تو کیا بتا سکتے ہیں 13 ممالک کون کون سے تھے؟ بڑا ٹف سوال ہے، کوشش کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں پاکستان ہے، سعودی عرب ہے، ترکی ہے، مصر ہے، اس کے علاوہ ایران ہے، افغانستان ہے، انڈونیشیا ہے، ملائیشیا ہے، عراق ہے، شام ہے، لیبیا ہے، مراکش ہے، اور یوبو سنابیہ ہے۔ باقی لسنر یہ الشبہ جو ہے یہ سارے نام کاؤنٹ کر رہی تھی کہ کیا واقعی 13 ہو جائیں گے، تو کوئی بات نہیں الشبہ، آپ کی باری بھی آئے گی۔ میں واقعی کاؤنٹ کر رہی تھی، تو لسنر میں واقعی کاؤنٹ کر رہی تھی، مجھے امید نہیں تھی کہ عمر کو پتا ہوگا کہ میں واقعی کاؤنٹ کر رہی ہوں، تو یہ واقعی 13 ہو گئے تھے میرے خیال سے۔ تو عمر اس کے بعد کیا ہوا؟ میں آپ کی اس کہانی سے بڑی لطف اندوز ہو رہی تھی، تو پلیز کہانی کنٹینیو کیجیے۔ جی ہم بالکل ایسے ہی ہے، میں بھی کافی متاثر ہوا کہ ہم اکثر یہ تو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں محل کیسے بنا، فلاں باغ کیسے بنا، لیکن ایک مسجد کے لیے اتنی تگ و دو ہونا، بلا شبہ مسجد کو خوبصورت ہونا چاہیے، اور یہ اللہ کا گھر ہے، جتنا خوبصورت ہو اتنا ہی اچھا ہے، لیکن اس کے لیے باقاعدہ حکومتی لیول پہ پلاننگ ہو رہی ہے، بلکہ بین الاقوامی مقابلے ہو رہے ہیں، تو یہ ایک بڑے مزے کی چیز تھی، اور میں بڑا متاثر ہوا یہ سب کچھ دیکھ کے۔ تو بالکل ایسے ہی ہے کہ نقشے موصول ہو گئے، اور اس کے بعد 17 نومبر 1969 کو جیوری بیٹھی، جس میں پاکستان، ترکی اور لبنان کے آرکیٹیکٹس شامل تھے، اور اس کو لیڈ کر رہے تھے KM شیخ، جو کہ پاکستان کے CDA کے ڈائریکٹر تھے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ اس میں سے کون سا نقشہ جو ہے وہ سب سے بہتر ہے، کس کے نقشے کے مطابق جو ہے یہ مسجد تعمیر کی جائے گی۔ تو آخرکار 20 نومبر 1969 کو اناؤنس کیا گیا کہ ترکی کے جو آرکیٹیکٹ ہیں جن کا نام ہے ودات دلوکے، ان کا جو نقشہ ہے وہ سب سے خوبصورت ہے، وہ سب سے بہترین ہے، اور یہ متفقہ رائے تھی، سب نے اتفاق رائے سے یہ فیصلہ کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ بالکل ایک منفرد تھا، ایک اچھوتا نقشہ تھا، یعنی اس کی مثال پاکستان تو کیا عالم اسلام میں نہیں ملتی تھی، کوئی اس سے پہلے اس طرح کی مسجد موجود نہیں تھی۔ یعنی یہ جو انہوں نے نقشہ پیش کیا، یہ ایک وسیع خیمے سے متاثر ہو کر انہوں نے یہ نقشہ بنایا تھا، جس کے ارد گرد جو ہے 4 بلند مینار ہیں، اور وہ اس کی جو خوبصورتی ہے اس کو 4 چاند لگا رہے ہیں۔ جی بالکل عمر، یہ مینار بھی ہماری مسجد کو 4 چاند لگاتے ہیں، اور ہر مینار پر ایک چاند موجود ہے جس کے اوپر سونے کا پانی چڑھا ہوا ہے، تو بھائی یہ تو واقعی 4 چاند لگ گئے ہماری مسجد کو۔ اس کے علاوہ جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ان کو بتاتے چلیں کہ آپ سن رہے ہیں ہمارا پروگرام پاکستان کے رنگ نئی صبح کے سنگ، ہوسٹ ہے میں یعنی الشبہ اعجاز اور آپ کے پسندیدہ RJ عمر۔ تو ہم بات کر رہے تھے فیصل مسجد کے بارے میں، اور ابھی ہم لوگ ایک کہانی نما سفر پر تھے جس میں عمر ہمیں بتا رہے تھے کہ فیصل مسجد کی پلاننگ کیسے ہوئی، فیصل مسجد کو بنانے کے لیے کیا منصوبہ بندی کی گئی۔ تو آئیے چلتے ہیں دوبارہ عمر کی جانب اور ان سے کہتے ہیں کہ کہانی کا دوبارہ سے آغاز کریں اور ہمیں بتائیں کہ پھر کیا ہوا۔ تو عمر پھر کیا ہوا؟
جی تھینک یو الشبا پسندیدہ آرزے کا ٹائٹل دینے کے لیے. باقی چلتے ہیں آگے بھی. اس سے پہلے میں کچھ کہنا چاہوں گا. جس طرح سے تاجدار حرم سنا ہے, اس سے پہلے جیسے سے ہم بھیگا بھیگا سے دسمبر, تو آپ کے نالج میں ہوگا میں پہلے جو شو کر رہا تھا اس سے قبل وہ سروں کا سفر تھا. تو پھر وہ ساری جو میموریز ہیں وہ دوبارہ سے ذہن میں آ جاتی ہیں کہ جس طرح سے راول الحق نے یہ گانا پلان کیا تھا بھیگا بھیگا سے دسمبر ہے, اور اسی طرح سے تاجدار حرم اصل میں یہ پہچان تھی صابری برادران کی, اور عاطف اسلم نے انہیں ٹریبیوٹ دیا تھا اور ان سے امجد صابری صاحب سے باقاعدہ اجازت لے کر اور پھر انہوں نے یہ قوالی جو ہے وہ پڑھی. اور وہ ابھی تک یہ مانتے ہیں کہ بھائی جس طرح سے صابری برادران نے اس قوالی کا حق ادا کیا ہے میں تو بالکل نہیں کر سکتا. اور یہ واقعی جیسے آپ نے کہا نا بڑی عاجزی سے عاطف اسلم نے یہ قوالی جو ہے وہ پڑھی ہے, تو اس میں بالکل سچ ہے. باقی ٹائم کم ہے اس لیے فوراً سے آگے بڑھتے ہیں مسجد کی جانب. ہم فیصل مسجد کی تاریخ کا ذکر کر رہے تھے. اب تک اس مسجد کا جو نام ہے وہ قومی مسجد تھا, یعنی پاکستان کی ایک ایسی مسجد ہونی چاہیے جو کہ پوری دنیا میں پاکستان کی شناخت بنے. لیکن اس کا نام فیصل مسجد کیوں رکھا گیا؟ ہوا کچھ یوں کہ 1975 کے مارچ میں شاہ فیصل جو ہیں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے, وہ اس دنیا میں موجود نہ رہے, جس کے باعث پھر 28 نومبر 1975 کو پاکستانی حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اس مسجد کو ہم منسوب کر دیں گے شاہ فیصل سے, جو کہ ایک سعودی فرما رواں ہے جیسے کہ ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں. تو اس لیے پھر اس مسجد کا نام فیصل مسجد رکھ دیا گیا. پھر یوں ہوا کہ 1976 میں جب شاہ خالد جو کہ نئے فرما روا تھے سعودی عرب کے, وہ پاکستان کے دورے پر آئے تو ان سے کہا گیا کہ آپ اس مسجد کا سنگ بنیاد رکھیے. تو یوں 12 اکتوبر 1976 کو بہت سے سعودی اور پاکستانی علماء بھی وہاں پر موجود تھے اس تقریب میں, تو تب انہوں نے اس مسجد کا سنگ بنیاد رکھا. آل رائٹ جو لسنرز, یہ پھر ہماری مسجد کی سنگ بنیاد رکھی گئی ہے اور اب مسجد کی تعمیر شروع ہوتی ہے. تو میں پھر اس کی تعمیر ہوئی یہ کب تک تعمیر ہو گئی اور اس میں پھر کیا کیا مشکل آئی, کیا کیا پھر اور مراحل آئے اور پھر آخرکار اس کی تعمیر مکمل ہوئی, مجھے بتائیے گا تھوڑا سا. جی بالکل مختصری بات کرتے ہیں کیونکہ وقت ہمارے پاس قلیل ہے. تو 1983 میں آخرکار جو ہے یعنی 28 جنوری 1983 کو پہلی مرتبہ یہاں پہ نماز جمعہ ادا کی گئی, جو کہ الشبا آپ کو لے کے جا رہی ہے نا رات کو تقریباً یہ 9 بجے کے بعد جمعہ ادا کرنے. تو خیر اس وقت یہاں پر نماز جمعہ ادا کی گئی اور اسلامک یونیورسٹی سے ان کا تعلق تھا. ان کا نام تھا حسین احمد حسان صاحب. انہوں نے پہلی مرتبہ یہاں نماز جمعہ کی امامت کی تھی اور باقاعدہ طور پہ اس کی جو تعمیر ہے وہ مکمل ہوئی 2 جون 1986 کو بمطابق 23 رمضان المبارک 1406 ہجری کو. اس کی جو تعمیر ہے وہ مکمل ہوئی اور جو خواب دیکھا گیا تھا پاکستان کی حکومت کی جانب سے, شاہ فیصل کی جانب سے, وہ شرمندہ تعبیر ہوا. تو جناب آخرکار ہماری فیصل مسجد تعمیر ہو گئی. تو آئیے اب ہم آپ کو بتاتے چلتے ہیں کہ فیصل مسجد کا رقبہ کتنا ہے اور اس میں کیا کیا چیزوں کا استعمال کیا گیا ہے. فزیکلی اس کی جو خوبصورتی ہے اب ہم اپنے ناقص علم کے مطابق اس کو بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جناب فیصل مسجد کے رقبے کی اگر آپ بات کی جائے تو اس کا رقبہ تقریباً 33 ایکڑ مربع میل پر یہ مسجد پھیلی ہوئی ہے. اس کے علاوہ اس کے 4 مینار ہیں جن کی اونچائی 90 فٹ ہے اور یہ 10 ٹائمز سرکمفرنس میں آتے ہیں. ہر مینار کے اوپر ایک طلائی چاند نصب کیا گیا ہے. اب یہ 4 مینار 4 کیوں ہیں, اس کے بارے میں نے کہیں پڑھا تھا کہ یہ 4 مینار خانہ کعبہ کے 4 کونوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں. تو اس میں یہ کانسیپٹ لیا گیا ہے. مسجد کی اگر ہم شیپ کی بات کریں تو اس کو ایک خیمے کی شکل دی گئی ہے جو اس کو منفرد اور بہت ہی یونیک بناتی ہے. اگر ہم اس کے احاطے کی بات کریں تو اس کے مین ہال میں تقریباً 10,000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں اور اگر ہم اس کے مکمل رقبے کی بات کریں تو اس میں کم و بیش 3 لاکھ مسلمان نماز ادا کر سکتے ہیں. اس مسجد میں ساتھ ہی ساتھ خواتین کے لیے بھی نماز کے لیے گیلری بنائی گئی ہے جو کہ مین پریئر ہال سے 8 فٹ اونچی جگہ ہے جہاں پر تقریباً 2 سے 3 ہزار خواتین ایک وقت میں نماز ادا کر سکتی ہیں. ایون میں پرسنلی بھی کئی بار گئی ہوں فیصل مسجد اور میں نے جا کر وہاں نماز ادا کی ہے. بہت خوبصورت سیٹنگ ہے ان کی. مین ہال کے اندر ایک دیوار پر کلمہ لکھا گیا ہے. اس کے علاوہ جو سامنے کی مرکزی دیوار ہے اس پر ایک قرآن شریف کو نصب کیا گیا ہے جس کے اوپر سورہ رحمان لکھی گئی ہے اور اس کے چاروں طرف اللہ تعالیٰ کے نام لکھے گئے ہیں. اس کے علاوہ مسجد کی محراب میں جہاں پر امام امامت کرواتا ہے وہاں پر 8 صندوق رکھے گئے ہیں جہاں پر ہاتھ سے لکھا ہوا قرآن شریف موجود ہے. اس کے علاوہ اس مسجد کی ایک اور خصوصی بات یہ ہے کہ جو مین ہال میں ایک فانوس نصب ہے جس کا وزن تقریباً 6 ٹن ہے
اور یہ فانوس اس مسجد کو چین کے مسلمانوں نے عطیہ کیا تھا، جو کہ اپنی مثال آپ ہے۔ اس کی خوبصورتی ایک بہت ہی یونیک انداز میں کی گئی ہے، جو کہ قدیم اور جدید مسلمانوں کے مساجد کے اور اسلامی طرز کو بیان کرتی ہے۔ اس مسجد کے اندر گرینائٹ اور سفید ماربل کا استعمال کیا گیا ہے، جو کہ مسجد کو انتہائی خوبصورت اور منفرد لک دیتا ہے۔ اچھا، میں خود بھی گئی ہوں جہاں پر گرینائٹ کی ٹائلز لگی ہوئی ہیں، وہ بلیک کلر میں ہے، پتہ ہے لسنرز، اور جہاں پر وائٹ ماربل استعمال کیا ہے وہ تو اوبویسلی وائٹ ہے، اور بڑی ہی ایک منفرد سی فیلنگ آتی ہے، لائک ایک دم آپ گرے ٹائل پہ چل رہے ہو جو بلیک کلر میں ہے، ایک دم آپ وائٹ ٹائل پہ آتے ہو، اور جو گرینائٹ کی ٹائل ہے وہ گرم ہوتی ہے شدید جب اس پہ دھوپ پڑی ہوتی ہے، اور وائٹ ٹائل بالکل ٹھنڈی۔ تو ایک موقع پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایک بہت ہی گرم زمین پہ چل رہے ہو، اور ایک مومنٹ پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ برف پہ چل رہے ہو۔ تو یہ چیز بہت خوبصورت لگتی ہے۔ اس کے علاوہ اس مسجد میں لائبریری، لیکچر ہال، کیفے، اور پہلے تو یہاں پر اسلامک یونیورسٹی کی بھی کچھ جماعتیں پڑھائی جاتی تھی۔ اب اسلامک یونیورسٹی ایچ میں شفٹ ہو گئی ہے، تو اب یہاں پر اسلامک یونیورسٹی نہیں ہوتی۔ پہلے یہاں پر اسلامک یونیورسٹی کی بھی، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی بات کر رہی ہوں، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی بھی کلاسز دی جاتی ہیں۔ ابھی ریسنٹلی آئی تھنک 1-2 ہفتے پہلے میرا جانا ہوا تھا فیصل مسجد، میں پھر گئی، اور یہ ساری یادیں جو پرانی میری کچھ فیصل مسجد سے جڑی ہوئی ہیں، اس کی خوبیاں اور اس مسجد کا ایک جو روحانی یہ سکون پرووائڈ کرتی ہے، وہ سب تازہ ہو گیا۔ اور یقین کریں لسنرز، آپ جب اس کے مرکزی ہال میں جاتے ہیں تو ایک ان کہا سا سکون آپ کے رگوں پہ میں اتر جاتا ہے، اور اتنا سکون آپ کو بہت کم جگہوں پہ میسر ہوتا ہے جو اس مسجد میں میسر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ چونکہ مارگلا کی پہاڑیوں کے دامن میں ہے، تو آس پاس موجود جھیلیں، آس پاس موجود پہاڑ، آس پاس موجود جنگلات، آس پاس موجود باغات اس مسجد کے ماحول کو اور پرسکون بناتے ہیں۔ تو عمر کافی دیر سے خاموش بیٹھے ہیں، پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں، آئیے پوچھتے ہیں، عمر آپ کیا سوچ رہے ہیں اتنی دیر سے؟ جی تو الشبا، سوچنا میں نے کیا ہے، آپ نے سوچنے کا موقع ہی نہیں دیا، اس قدر شاندار طریقے سے آپ نے انفارمیشن شیئر کی، یعنی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن، یعنی آپ تو باقاعدہ وہاں گئی اور اپنے جو تجربات ہیں، جو آپ کے مشاہدات ہیں، وہ آپ نے ہمارے لسنرز کے ساتھ شیئر کیے۔ بہت سے ایسے لسنرز کے جنہوں نے صرف یوٹیوب پر دیکھا ہوگا اس مسجد کو یا ویسے ریسرچ کی مجھ جیسے، ان کے لیے بڑی کارآمد اور بڑی مفید انفارمیشن تھی۔ آپ سن رہے ہیں نئی صبح ویب ریڈیو پر پروگرام پاکستان کے رنگ، نئی صبح کے سنگ، اور آج ہم بات کر رہے ہیں فیصل مسجد کے متعلق، اور بہت سی انفارمیشن آپ تک شیئر کی ہے۔ امید ہے کہ یہ پروگرام آپ کو بہت پسند آ رہا ہوگا، اور آپ ضرور انفارمیشن بھی حاصل کر رہے ہوں گے اور انجوائے بھی کر رہے ہوں گے۔ آپ ضرور اپنے فیڈ بیک کا اظہار بھی کیجیے گا، جیسے کہ الشبا نے آپ کو بتایا بھی ہے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 033086000072۔ جی لسنرز، اس نمبر پر ہمارا ساتھ دو۔ یہاں آپ ہمیں وائس میسیجز بھی بھیج سکتے ہیں اور ٹیکسٹ میسیجز بھی بھیج سکتے ہیں، اور جب آپ کا جی چاہے اس وقت بھیج سکتے ہیں، کوئی ایسی پابندی نہیں ہے۔ جب ہم آنر ہیں آپ تبھی ہمیں میسیجز کیجیے، آپ کسی بھی وقت ہمیں اپنے پیغامات جو ہیں وہ بھیج سکتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ جب آپ کوئی میسیج ریکارڈ کر رہے ہیں یا ٹائپ کر رہے ہیں تو اس میں آپ نے ہمارے شو کا ذکر ضرور کرنا ہے، آر جیز کا نام ضرور لے لینا ہے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ میسیج جو ہے یہ ہمارے لیے ہے یا پھر کسی اور کے لیے ہے۔ آلرائٹ جی لسنر، تو ہم نے آپ کو فیصل مسجد کے بارے میں بتایا، میں نے اپنے ایکسپیرینس شیئر کیے، عمر نے ہمارے ساتھ کہانی شیئر کی جس میں اس نے پورا پلاننگ سے لے کر مسجد کو تعمیر کرنے تک ہمیں بتایا، اور پوری مسجد عمر نے ہمارے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے محسوس ہو رہا تھا ہمیں کہ ہماری آنکھوں کے سامنے فیصل مسجد کو تعمیر کیا جا رہا ہے۔ تو بھائی عمر نے ایک نئے سرے سے فیصل مسجد کو تعمیر کیا، ہماری سوچوں میں فیصل مسجد کو عمر نے ایک منفرد انداز میں تعمیر کیا، اور اس کے بعد ہم نے فیصل مسجد کی کچھ خصوصیات آپ کے ساتھ شیئر کی، اس میں موجود ماربل، اس میں موجود سکون، اس میں موجود اور فیسلٹیز کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا۔ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارے لسنرز نے ہمیں کیا باتیں بولی ہیں، ہمارے لسنرز کے کیا خیالات ہیں، ہمارے پاس کیا کامنٹس آئے ہیں۔ تو لسنرز، میرے پاس کامنٹس آئے ہیں، ایک کامنٹ میرے پاس آیا ہے عائشہ کی جانب سے، جن کا تعلق ہے لاہور سے، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ بھی فیصل مسجد گئی تھی اور انہیں بھی فیصل مسجد جا کر بہت مزہ آیا۔ اوہ واو عائشہ، آپ بھی فیصل مسجد گئی؟ بھائی بالکل، یہ مسجد ایسی مسجد ہے جو کہ ہمیں سکون دیتی ہے۔ اور ایک منٹ لسنرز، مجھے ایک انفارمیشن ابھی یاد آئی جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی ہی نہیں۔
बशर हूँ, बंदा बशर हूँ भाई, गलती हो जाती है, आप लोग माफ कर दीजिएगा, जाने दीजिएगा भाई। मैं आपको ये बताना तो भूल ही गई कि पाकिस्तान की दूसरी बड़ी मस्जिद का नाम भी फैसल मस्जिद है, और ये वही मस्जिद है जिसका हमने इस शो में जिक्र किया। 1992 में इसे पाकिस्तान की पहली बड़ी मस्जिद में शुमार किया गया था, या पहली बड़ी मस्जिद का टाइटल दिया गया था, ये कहूँ तो ज्यादा बेहतर रहेगा भाई। 1992 में फैसल मस्जिद पाकिस्तान की पहली और सबसे बड़ी मस्जिद मशहूर थी, मगर उसके बाद ये रिकॉर्ड अब दूसरे नंबर पर आ पहुंचा है, क्योंकि पहला रिकॉर्ड पहली टन कराची में मौजूद मस्जिद के पास है। बट फिर भी ये मस्जिद हमेशा की तरह हमारे दिलों से करीब है और हमेशा करीब ही रहेगी। अल्लाह ताला इस मस्जिद को इस्लाम की सरबुलंदी का एक सरचश्मा रखे। तो लिसनर, इसके अलावा हमारे पास कमेंट आया है रावलपिंडी से उस्मान का। वो कह रहे हैं कि उन्हें हमारी ये इन्फॉर्मेशन बहुत पसंद आ रही है और वो इस वीकेंड पर फैसल मस्जिद जाने का प्लान कर रहे हैं। बिल्कुल जाइएगा उस्मान, और अगर आपने कोई वहाँ पर इबादत की तो हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। तो आइए चलते हैं उमर की जाने पर, उनसे पूछते हैं उनके पास कोई कमेंट्स आए हैं कि नहीं। तो उमर बताइए, क्या स्टेटस है आपके पास? बिल्कुल, जो कमेंट्स आपके पास आए हैं वही मेरे पास आए हैं। स्क्रीन तो हमारे सामने एक ही है। खैर, अहमद है लाहौर से, शाहदरा से इनका ताल्लुक़ है और हमारे रेगुलर लिस्टर हैं। तो वो ये जानना चाहते हैं कि ये शाह फैसल आखिर हैं कौन, इनके मतलब तो कुछ बता दीजिए। तो वक्त बहुत कम है, मैं सरसरी सी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाता हूं, ज़्यादा तो हम बातचीत नहीं कर सकेंगे। शाह फैसल भी एक ऐसी शख्सियत है, उन पर भी पूरा प्रोग्राम किया जा सकता है। तो 1906 में इनकी पैदाइश हुई। ये शाह अब्दुल अजीज़ के तीसरे बेटे हैं और इनकी एक ख़ासियत ये कि 10 साल की उम्र में इन्होंने कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लिया था और इन्होंने ना सिर्फ मजहबी तालीम हासिल की, इसके अलावा जंग की तरबियत भी हासिल की। बहुत अच्छे से तीर तलवार बंदूक चलाना जानते थे और 11 साल की जब थे उसके बाद से इन्हें मगरबी तालीम दी जाने लगी। और उसके बाद ये है कि जब ये 13 साल के थे तो तब ये रवाना हुए थे लंदन अपने वालिद साहब की नुमाइंदगी के लिए। बाद अज़ां ये फिर सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा भी बने और 1933 में जब ये रूस गए तो वहाँ इन्होंने देखा कि किस तरह से यहाँ से तेल निकलता है और जिसके बायस ये मुल्क जो है वो खुशहाल है, इनकी मईशत बहुत अच्छी है। फिर उन्होंने आकर इस बात का जिक्र अपने वालिद साहब से भी किया। फिर 1933 से तलाश शुरू हुई सऊदी अरब में, कुछ अमेरिकन कंपनीज़ ने तलाश शुरू की और 1938 में उन्होंने तेल जो है वो ढूंढ लिया सऊदी अरब में भी। और उसके बाद ये है कि सऊदी अरब की तकदीर ही बदल गई। तो इनका ये भी एक ख़ासा है। इसके अलावा इनका जो स्टांस है वो बहुत ज़बरदस्त रहा है फ़लस्तीन के हवाले से। और बाकी ये है कि जो OIC कायम हुआ उसमें भी इनका एक बड़ा अहम किरदार है। हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना चाहते हैं लेकिन वक्त नहीं है। अच्छा, एक और चीज़ भी शामिल करता चलो कि जब ये वज़ीर ख़ारजा थे तो ये हिंदुस्तान के दौरे पर भी आए थे। वहाँ इनकी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह से भी मुलाकात हुई थी और इन्होंने पाकिस्तान की हिमायत की थी। तो ये शाह फैसल हैं, इनके मुतालिक बहुत सी इन्फॉर्मेशन शेयर की जा सकती है लेकिन अभी वक्त नहीं है। और अलिशबा भी मुझे ये कह रही है कि वाइंड अप कीजिए, अब घर जाने का वक्त हुआ चाहता है, यहाँ से जाने का वक्त हुआ चाहता है। खुद इज्जत से चले जाइए, इससे पहले कि धक्के दे के निकाला जाए। तो लिसनर्स, वक्त की कमी की वजह से हमें जाना पड़ रहा है। बिलीव मी, आपके पास आते हैं तो बिल्कुल भी जाने का दिल नहीं करता, मगर क्या करें, मजबूरी है। हमारे अपने घर वाले भी हमें याद करते हैं। तो आप लोगों से मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। तब तक के लिए अपनी होस्ट, अपनी दोस्त को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे नेक्स्ट शो में, आपसे मजीद बातें करेंगे, पिछले बातों के बारे में भी बात करेंगे और आप लोगों से आगे भी मुलाकात होती रहेगी। मगर फिलहाल वक्त बिल्कुल एंड पर है, टाइम कम है, मगर याद रखिएगा कि हम आप लोगों के साथ हमेशा मौजूद हैं। हमें अपने फीडबैक से आगाह करते रहिएगा, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए फ्यूल का काम करता है और हमारी एनर्जी आपके फीडबैक से ही कायम रहती है। अपनी होस्ट, अपनी दोस्त को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान। जी हाँ, तो लिसनर्स, अलिशबा तो आपसे इजाज़त ले चुकी है, मुझे भी इजाज़त दीजिए। हमारी कोई भी बात ऐसी जो कि आपकी तबीयत पर गिरा गुजरी हो तो उसके लिए हम आपसे माज़रत ख्वाह हैं और अपने रब के हुजूर भी तौबा के तलबगार हैं। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक। तब तक आप अपना और अपने पास बसने वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। दुआओं में मुझे और नई सुबह वेब रेडियो की पूरी टीम को याद रखिएगा। जाते जाते बस यही कहूँगा कि एक नसीहत की बात करता हूँ, दिल में ये डाल रखिएगा। एक नसीहत की बात करता हूँ, दिल में ये डाल रखिएगा, सब अपना ख्याल रखते हैं, आप दूसरों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।